मोहम्मद का दीदार करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला हूँ। मोहम्मद का दीदार करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला, दिल से उन्हें प्यार करने चला हूँ। है मौला के प्यारे वो सरवर हमारे, है मौला के प्यारे वो सरवर हमारे। मोहब्बत का इज़हार, मोहब्बत का इज़हार करने चला हूँ, मोहब्बत का इज़हार करने चला हूँ। मोहम्मद का दीदार करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला, दिल से उन्हें प्यार करने चला हूँ। बहुत खूबसूरत है जिनकी अदाएं, बहुत खूबसूरत है जिनकी अदाएं। हकीकत का इकरार, हकीकत का इकरार करने चला हूँ, हकीकत का इकरार करने चला हूँ। मोहम्मद का दीदार करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें प्यार करने, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला हूँ। मयसर है जिन्हें से हमें दीन दुनिया, मयसर है जिन्हें से हमें दीन दुनिया। मैं दिल अपना अबरार, मैं दिल अपना अबरार करने चला हूँ, मैं दिल अपना अबरार करने चला हूँ, मैं दिल अपना अबरार करते चला हूँ। मोहम्मद का दीदार करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें प्यार करने, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला हूँ। खुशी है मुझे बरी उनकी पाकर, खुशी है मुझे बरी उनकी पाकर। ये इज़हार फिर ये इज़हार फिर करने चला हूँ, ये इज़हार फिर करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें
प्यार करने चला हूँ, मोहम्मद का दीदार करने चला, मोहम्मद का दीदार करने चला हूँ। मोहब्बत करो उन की सुन्नत से हमदम, मोहब्बत करो उन की सुन्नत से हमदम। मैं दिल से ये असरार करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला हूँ। मोहम्मद का दीदार करने चला हूँ, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला, मैं दिल से उन्हें प्यार करने चला हूँ। बोले बुल तेरे होठों पर ये किसी का तराना है, बोले बुल तेरे होठों पर ये किसी का तराना है, बोले बुल तेरे होठों पर, बोले बुल तेरे होठों पर ये किसी का तराना है। उस शाह की आमद है, उस शाह की आमद है, मौसम भी सुहाना है, बुल बुल तेरे होठों पर ये किसी का तराना है, बुल बुल तेरे होठों पर, बुल बुल तेरे होठों पर। पूछा न करे कोई ये किसी का ज़माना है, पूछा न करे कोई ये किसी का ज़माना है। आका की नबूवत है, आका की नबूवत है, आका का ज़माना है, बुल बुल तेरे होठों पर ये किसी का तराना है, बुल बुल तेरे होठों पर, बुल तेरे होठों पर। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े, सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े, सरकार की उंगली का, सरकार की उंगली का क्या खूब निशाना है, बुल बुल तेरे होठों पर ये किसी का तराना है, बुल बुल तेरे होठों पर, बुल तेरे होठों पर। पैगाम मोहब्बत यूं आका ने दिया हमको,
اخلاق کے پھولوں سے دل اپنا سجانا ہے، بلبل تیرے ہونٹوں پر یہ کس کا ترانہ ہے، بلبل تیرے ہونٹوں پر، بلبل تیرے ہونٹوں پر دامن میں چھپا لیں گے جو ہم کو سر محشر، دامن میں چھپا لیں گے جو ہم کو سر محشر، وہ جان ہے رحمت کی، وہ جان ہے رحمت کی، حسنین کا نانا ہے، بلبل تیرے ہونٹوں پر یہ کس کا ترانہ ہے، بلبل تیرے ہونٹوں پر یہ کس کا ترانہ ہے، اس شاہ کی آمد ہے، اس شاہ کی آمد ہے، موسم بھی سہانا ہے، بلبل تیرے ہونٹوں پر یہ کس کا ترانہ ہے، بلبل تیرے ہونٹوں پر، کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبیٰ، ہم کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبیٰ، مکہ میں جب ہوئی تھی ولادت رسول کی، مکہ میں جب ہوئی تھی ولادت رسول کی، ظاہر عیا ہوئی تھی کرامت رسول کی، ظاہر عیا ہوئی تھی کرامت رسول کی، ہم کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبیٰ، دادا نے رکھا تھا یہ محمد نبی کا نام، دادا نے رکھا تھا یہ محمد نبی کا نام، معلوم تب ہوا تھا نبی کا ہے کیا مقام، معلوم تب ہوا تھا نبی کا ہے کیا مقام، ہم کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبیٰ، سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبیٰ، سارے ہی انبیاء کو تمہیں پر یہ فخر ہے، سارے ہی انبیاء کو تمہیں پر یہ فخر ہے، سارے ہی انبیاء کو تمہیں پر یہ فخر ہے، سارے ہی انبیاء کو تمہیں پر یہ فخر ہے، کیونکہ تمہارا نام یوں لینا بھی اجر ہے، کیونکہ تمہارا نام یوں لینا بھی اجر ہے،
ہم کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی۔ روتے رہے جو راتوں کو امت کے واسطے، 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 ہم کو دکھا گئے ہیں ہدایت کے راستے، ہم کو دکھا گئے ہیں ہدایت کے راستے، ہم کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی۔ محشر میں تو ہماری شفاعت کریں گے تم، محشر میں تو ہماری شفاعت کریں گے تم، ہر امتی کے خاص زیارت کریں گے تم، ہر امتی کے خاص زیارت کریں گے تم، ہم کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی۔ کتنا مزہ یوں آتا محمد ہے لکھنے میں، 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 نعت نبی پاک کو ہر دم یوں پڑھنے میں، نعت نبی پاک کو ہر دم یوں پڑھنے میں، نعت نبی پاک کو ہر دم یوں پڑھنے میں، ہم کس طرح بتائیں گے کیا ہے وہ مصطفیٰ، ہم کس طرح سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی، سنائیں گے کیا ہے وہ مجتبی۔